अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद। एक प्यारा सा अफसाना आप सबके लिए जिसका नाम है घन चक्कर, राइटर नादिया जहांगीर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट, लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो फिर चलते हैं कहानी की तरफ। भाभी मेरा नाश्ता तैयार है। अभी वो फजर की नमाज़ पढ़ के बाहर निकली ही थी कि छोटे देवर रिहान की आवाज़ सुनाई दी। वो नादिम सी से देखने लगी। ओह सॉरी, मैं तो अभी कमरे से बाहर आई हूँ। मैंने रात आपको कहा भी था भाभी। रिहान नाराज़ी से बोला तो इसके हाथ पैर फूल गए। आई एम सॉरी, मैं भूल गई, लेकिन तुम इजी रहो। अभी 5 मिनट में मैं नाश्ता तैयार कर लेती हूँ, तुम बस फिक्र ना करो। मुझे इंटरव्यू के लिए जाना है भाभी। जब ही रात आपको कहा था कि जल्दी जाग जाइएगा। हनूज़ इसका मुंह फूला हुआ था। आई एम सॉरी डियर ब्रदर, जहन से निकल गया, लेकिन मैंने कहा ना, अभी फ़ौरन नाश्ता तैयार हो जाता है। ज़बरदस्ती मुस्कुराकर इसने चुटकी बजाई और फ़ौरन किचन में गायब हो गई। मैं लेट हो गया ना, सारा कसूर आपका होगा। रेहान सर झटक कर वापस अपने कमरे की तरफ मुड़ गया। किचन में तेज़ तेज़ आटे का पेड़ा बनाती सादिया ने ख़ुद को मलामत की कि वो क्यों ना जल्दी कमरे से बाहर आई। हालांकि रेहान ने तो इसे रात का बताया हुआ था कि इसे जल्दी सुबह इंटरव्यू के लिए निकल जाना है। अब ख़ुद पर अफसोस करती हुए जल्दी जल्दी एक चूल्हे पर चाय रख कर दूसरे पर पराठा बनाने लगी। आमलेट रहने देती हूँ, खामखा लेट हो जाएगा। एक तरफ पड़े अंडे देखते हुए इसने सोचा। तभी चाय को उबाल आया तो इसने फ़ौरन बर्नर आहिस्ता किया। भाभी मेरा ब्लू ड्रेस इस्त्री कर दिया आपने? अभी वो पराठा उतार ही रही थी, पीछे से छोटी नंद सोनिया ने आकर पूछा। ब्लू तो नहीं, तुमने तो मुझे ग्रीन ड्रेस का कहा था, मैंने तो वो इस्त्री कर दिया, इसने गर्दन तिरछी करके जवाब दिया। तो सोनिया नाराज़ी से इसे देखने लगी। ओफ़ो भाभी, आप कोई बात पूरी तरह से सुने तब ना। मैंने ब्लू ही कहा था क्योंकि आज हम सब दोस्तों ने ऐसे ही ड्रेस में यूनिवर्सिटी जाना है। मैंने आपको बताया था ना कि हर वीकेंड पर हम सब फ्रेंड्स एक ही रंग के कपड़े पहनते हैं। ग्रीन तो लास्ट वीकेंड पर पहनने थे। सॉरी यार, मैं थोड़ी देर में कर देती हूँ। इस ज़रा रिहान को नाश्ता दे लूँ। तुम आवाज़ तो दो इसे। कप में चाय निकालते हुए इसने कहा ही था कि रिहान अंदर आ गया। कुछ बनाया नहीं, तुम बैठो तो नाश्ता तैयार है। रिहान के बैठते इसने चाय और पराठा इसके सामने रख दिया। आमलेट कहाँ है? सवालिया नज़रों से इसे देखने लगा। वो तो नहीं बन सका, वक्त कम है ना, जब ही मैंने जल्दी में चाय और पराठा बना दिया। मुझे सारा दिन भूखा रहना है भाभी, इसे एक पराठे और चाय पे कैसे गुजारा होगा? अच्छा बना देती हूँ। वो तेज़ी से पीछे मुड़कर प्याज उठाने लगी। भाभी मेरे कपड़े, सोनिया ने कहा। बस 5 मिनट, मैं भी आई। अब रहने दे आमलेट, इधर बिठा दिया तो वक्त पे नहीं पहुँच सकूँगा। रिहान चाय का आखिरी घूंट लेते हुए नाराज़ी से उठा। शायद नाराज़ हो क्या? छोड़ें भाभी, इसकी तो आदत है खामखा बिगड़ने की। आप कपड़े इस्त्री करके ये आमलेट मेरे लिए बना दीजिएगा। सोनिया के कहने पर सर हिलाती इसके कपड़े इस्त्री करने चल दी। मुझे चाय तो देती जाएं। उसने पुकारा तो वो सर हिलाकर पीछे मुड़ी और इसके लिए चाय निकालने लगी। तभी बाहर से इसकी जेठानी अंदर चली आई। शुक्र है कि चाय तैयार है। इसकी जेठानी रानिया ने इसे कप में चाय डालते देखा तो हल्की फुल्की सी हो गई। ये तो सिर्फ एक कप है भाभी। इसने मुड़कर कुर्सी पर बैठती हुई रानिया को देखा जिसका मुंह सा बन गया। और ये मेरे लिए है, सोनिया ने तेज़ी से कहा और साथ अपना कप भी उठा लिया। रानिया खफगी से सादिया को देखने लगी कि इसे भी तो दे सकती थी। मैं लेट हो जाऊंगी यार, मुझे आज जल्दी ऑफिस पहुंचना था। इसने अपने ऑफिस जाने का जिताया कि वो कमाने ही जा रही है, ऐसे में चाय तो इसका हक बनता है। इट्स ओके, मैं भी बना देती हूँ। सादिया ने सर हिलाकर फ्रिज से दूध निकाला और देगची चूल्हे पर चढ़ा दी। हाँ जल्दी से, और आमलेट भी साथ ही बना दो, मैं भी नाश्ता करूँगी। रानिया गीले बालों में उंगलियां चलाती आराम से ताज़ा अखबार देखने लगी। जी। वो तेज़ी से प्याज काटने लगी। तभी तेज़ छुरी उंगली पे फिर गई। भाभी मेरे कपड़े। चाय पी चुकने के बाद सोनिया को फिर कपड़े याद आ गए। सानिया की सी किसी को सुनाई ना दी। ठहरो सोनिया, मैं भाभी को नाश्ता दे लूँ, तुम्हारे कपड़े भी इस्त्री हो जाएंगे। खून बहाती उंगली इसने पानी से साफ़ की और दुपट्टे से दबाकर छोड़ दी। फिर जल्दी आइएगा, लाइट ही ना चली जाए। वो आमलेट के लिए अंडे फेंटने लगी कि छुरी का दर्द लेकर बैठने का फ़ायदा। सादिया ने नफ़ी में खुद ही सर हिलाया। भी अम्मा को चाय दे आई? अखबार पढ़ते पढ़ते रानिया को याद आया, नहीं अभी तो सिर्फ रिहान और सोनिया ने पी है। तुम बहुत लेज़ी हो कसम से, बी अम्मा कब से आवाज़ें दे रही हैं तुम्हें। रानिया यूं गोया हुई जैसे बी अम्मा की जिम्मेदारी सिर्फ सादिया की हो। ओह, मैंने तो सुना ही नहीं। वो चाय मांग रही होंगी, अब तो गुस्सा भी आ गया होगा इन्हें। सादिया शर्मिंदा होगी और साथ खफीफ भी। दिमाग हाजिर रखा करो यार, अब वो खामखा शोर मचाएंगी।
आप ये नाश्ता करें, मैं इन्हें चाय दे आऊँ। वो रानिया के सामने नाश्ता रख कर जल्दी से सास के लिए चाय निकाल कर बाहर आ गई। डरते डरते उनके कमरे में आई तो उसकी तवक्को के ऐन मुताबिक सुर्ख चेहरा लिए, आंखों में गज़ब का गुस्सा समेटे से घूर रही थी। इसके हाथों पैरों से जान जाने लगी। बहरी हो गई हो क्या? मैं कब से तुम्हें आवाज़ें दे रही हूँ, सुनाई नहीं देता क्या? इसकी आती वो तड़की थी, वो दुबक गई। आई एम सॉरी भी अम्मा, मैं रिहान, सोनिया, रानिया भाभी को नाश्ता दे रही थी। इसे समझ में न आया कि क्या कहे। इसे सास के गुस्से से बहुत खौफ आता था। तुम्हारी बड़ी मैं हूँ या वो घबरा गई। भी अम्मा, रिहान को इंटरव्यू के लिए जाना था और रानिया भाभी को ऑफिस के लिए। डरते डरते इसके मुंह से निकला तो वो दहाड़ी। तो वो ख़ुद भी तो नाश्ता बना सकती है अपने लिए, वो क्या कह सकती थी? सिर्फ सर हिलाकर बाहर निकल आई कि इसका शौहर आज़र इसे बाहर आवाज़ें दे रहा था। इसे वहाँ से निकल आना ही मसले का हल लगा। जी। आज़र दरवाजे में खड़ा इसे कहर बरसाती नज़रों से देख रहा था। मैं कब से तुम्हें बुला रहा हूँ, आवाज़ नहीं आती क्या? इधर आज़र का गुस्सा भी सवा सेर था। आज़र, वो मैं भी अम्मा को चाय। बस बस रहने दो, सबकी करो जी हजूरियाँ, मेरी एक भी ना सुनना। नाराज़ी से कहता इसके हाथ पाँव फुला गया। सॉरी आज़र। वो रूहान सी हो गई, समझ ना आया कि इसे कैसे समझाए। आज़र, वो पहले रिहान, सोनिया, फिर आनिया भाभी नाश्ता मांगने लगी तो मैं क्या करती? सबको अपने अपने कामों पे निकलना था। मैंने तुम्हें मैचिंग टाई निकालने का कहा था, अब की बार ज़रा सा नरम पड़ा, मैं भी निकाल देती हूँ। अंदर जाने लगी तभी पीछे से इसे सोनिया ने पुकार लिया। भाभी, लाइट चली जाएगी, प्लीज़ मुझे कपड़े इस्त्री कर दें, मैं आती हूँ। सर हिलाकर आज़र के साथ कमरे में आ गई। जल्दी जल्दी तमाम टाइयाँ निकाल कर आज़र के सामने रखी, जो इस्त्री शुदा शर्ट को तनकीदी नज़रों से देख रहा था। ये कौन सी शर्ट निकाल दी यार, कहा भी था सी ग्रीन करना, अब ये ब्लू शर्ट पहन कर मैं ऑफिस जाऊँगा क्या? अब की बार वो नाराज़ी से शर्ट को नहीं, इसे देख रहा था, जिसे खुद कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि इसने क्या कर दिया। सोनिया ने नीले कपड़ों का कहा, इसने हरे कर दिया। आज़र ने हरी शर्ट का कहा, इसने नीली कर दी। यकीनन इसका दिमाग हाजिर नहीं रहता। वो ख़ुद को मलामत करती आज़िर के ग्रीन शर्ट लेकर सोनिया के कमरे में चली आई, जहाँ सोनिया सुबह सुबह फ़ोन पे किसी से गप्पे हाँक रही थी। भाभी, पहले मेरे कपड़े इस्त्री करने, भाई की शर्ट बाद में। उसके हाथ में आज़र की कमीज़ देखकर यकीनन सोनिया इसका इरादा भांप गई थी। जब इसे हुक्म दिया तो सर हिलाकर पहले इसके कपड़े इस्त्री करने लगी। अभी इसके कपड़े इस्त्री करके साइड पर रखकर आज़र की कमीज़ इस्त्री के नीचे रखी थी, वो गुस्से से हाँपता अंदर आ गया। कब दोगी शर्ट? पता भी है मैं ऑफिस से लेट हो रहा हूँ और तुम यहाँ एल्फी लगा के बैठ गई हो। गुस्से से बोलते हुए इसने इसके हाथ से कमीज़ छीन ली, जो भी वैसे की वैसी ही थी। आज़र गोया करंट खाकर सीधा हुआ। ये क्या, तुमने अभी तक इसे इस्त्री ही नहीं किया? वो बिगड़ ही तो गया था। आज़र, मैं सोनिया के। वो हकलाई, वो इसे खा जाने वाली नज़रों से देखने लगा। बहुत ही काम चोर हो गई हो, मजाल है जो मेरा एक काम तुमसे ठीक तरह से हो जाए। नाराज़ी से बोलता इसकी बात काट गया और शर्ट ज़ोर से इसके ऊपर फेंक दी। ये रखो अपने पास, मुझे नहीं पहननी है। गुस्से से कहकर बाहर निकल गया तो फूले हुए हाथों, पैरों, सांसों समेत आज़र आज़र करती इसके पीछे हो ली। मगर इसने वही नीली कमीज़ उठाकर गुस्से से पहनी, फाइल उठाई और तन फन करता बाहर निकल गया। आज फिर नाश्ता करे बगैर वो चले गए। फिर इसे भूखा निकाल दिया घर से। भी अम्मा ने सख्ती से इससे पूछा तो इसका जी चाहा दहाड़े मार मार कर रोते। कमाले ज़ब्त से आंसू वहीं आंखों में दबाती वापस अपने कमरे की तरफ पलट आई। सादिया, कहाँ गायब हो गई हो यार? उवैस को नाश्ता दो, ये मुझे भी लेट कर रहे हैं। रानिया ने इसे अपने कमरे की तरफ मुड़ते देखा तो पुकार लिया। इसने गीली होती आंखों को वहीं रगड़ डाला। उवैस भाई को आपके साथ जाना है? हाँ। रानिया इसकी आवाज़ में भीगापन महसूस करके भी अनजान बन गई। फिर बच्चों को कौन ड्रॉप करके आएगा? इसने आहिस्ता से पूछा, हालांकि जवाब पहले से पता था। बच्चे कहाँ भी जागें, उवैस को नाश्ता देकर तुम इन्हें जगाना, तैयार करके नाश्ता कराना और फिर खुद ही इन्हें ड्रॉप भी कराना। हम तो लेट हो जाएंगे यार। रानिया ने फ़ौरन हल पेश किया था। वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा दी। आप बच्चों को जगा दें, मैं सबके लिए नाश्ता तैयार करती हूँ। मैं तो लेट हो रही हूँ, फिर भी जगा आती हूँ। तुम जल्दी से पहले उवैस को नाश्ता दो। इसने सर हिलाया तो रानिया बाहर निकलने लगी। और हाँ, बच्चों के टिफ़िन तैयार है ना? एक बार फिर वापस मुड़ी थी। हाँ, वो मैंने रात ही को तैयार कर दिए थे। रानिया सर हिलाकर बाहर निकल गई। उवैस को नाश्ता देकर इसने बच्चों को नाश्ता कराया, इन्हें तैयार करके ड्रॉप करने चल दी कि घर में एक गाड़ी हर वक्त मौजूद रहती थी। सोए किस्मत इसे ड्राइविंग आती थी। हर दूसरे तीसरे दिन बच्चों को पिक एंड ड्रॉप करना इसका मामूल था।
بچے اس کے اپنے نہیں بلکہ جیٹھ اویس اور جیٹھانی رانیہ کے تھے، لیکن گھر کے باقی لوگوں کی طرح یہ بچے بھی اس کی ذمہ داری بن چکے تھے۔ اسے یہاں بیاہ کر آئے دوسرا سال تھا اور اسے نہیں یاد پڑتا تھا کہ ان 2 سالوں میں کبھی رانیہ، بی اماں یا سونیا نے بچوں کو ناشتہ، لنچ یا ڈنر کرایا ہو، یا کبھی فرصت سے ان کے لیے کھانا بنایا ہو یا اپنے ہاتھوں سے انہیں کھلایا ہو۔ وہ جب سے یہاں آئی تھی، بچوں کو سلانے، جگانے، نہلانے، دھلانے کی ذمہ داری اس کے سر ہو گئی تھی، جو اس دن سے لے کر آج تک بہت احسن طریقے سے نبھا رہی تھی۔ سعدیہ جہاں بہت صبر برداشت والی لڑکی تھی، وہیں بے حد خوش اخلاق، ہنس مکھ، صلح جو قسم کی لڑکی تھی۔ اسے لڑنے جھگڑنے سے شروع سے نفرت تھی۔ اپنے ماں باپ کے گھر بھی اس نے کبھی اپنی ماں کو اپنی نندوں، ساس، دیور، جٹھانیوں، حتیٰ کہ اپنے شوہر سے لڑتے بھی نہیں دیکھا تھا، اور یہ بات یا عادت اسے شاید گھٹی میں ملی تھی۔ وہ آذر سے بیاہ کر یہاں آئی تو آذر نے پہلی رات اسے محبت سے کہہ دیا کہ وہ اس گھر کو اپنا گھر سمجھے، آذر کے گھر والوں کو اپنا سمجھے، سب کی تابع اور فرما بردار رہے۔ وہ پہلی اسے صلح جو انتہائی فرما بردار قسم کی لڑکی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس نے سارے گھر کا کام اپنے سر لے لیا۔ پہلے گھر میں ایک ملازمہ آتی تھی جس کی تنخواہ اویس دیتا تھا۔ اس کے گھر آنے کے بعد رانیہ نے بی اماں سے کہہ کر اسے فارغ کرا دیا۔ اسے اچھا تو نہ لگا کہ تھوڑی بہت مدد ملازمہ کرا دیتی تھی، اس کا کام بڑھ جاتا، لیکن رانیہ اور بی اماں کے سامنے وہ کچھ بول نہیں سکی۔ 1-2 بار آذر سے ہلکا سا کہا کہ وہ اس کی مدد کے لیے کوئی ملازمہ رکھ دے، آگے سے وہ ہوں ہاں کہہ کر ٹال دیتا کہ ابھی اس کی ملازمت نہیں تھی، تنخواہ اس قابل نہیں تھی کہ وہ اپنے خرچے سے کوئی ملازمہ افورڈ کر سکتا۔ آذر کے ٹال مٹول سے وہ سمجھ گئی تو خاموش ہو گئی، لیکن ایک دن باتوں باتوں میں رانیہ بھابھی سے کہہ دیا تو جواباً بھابھی نے سہولت سے منع کر دیا۔ یار اس خاندان میں ملازم رکھنے کا رواج نہیں ہے، یہاں ہر کوئی اپنے کام سے کام رکھنے کا عادی ہے۔ وہ ملازمہ تو میں نے زبردستی 2 ہفتوں کے لیے رکھی تھی کہ آذر کی شادی کے ہنگاموں میں بہت کام ہوتا تھا۔ بی اماں تو مان نہیں رہی تھی، جب ہی میں نے اویس سے کہہ کر صرف 2 ہفتوں کے لیے وہ رکھی۔ پھر تم آ گئیں، تمہیں تو ہر کام بخوبی آتا ہے نا، جب ہی ہم نے اسے فارغ کر دیا۔ ویسے بھی یار ہم تو ہوئے دفتروں میں کام کرنے والے مصروف لوگ، تم ہاؤس وائف ہو، گھر کی عورتوں کو تو گھر کے کام کرنے ہی چاہیے۔ دفتروں میں جانے والی عورتیں بھی اپنا کام خود کرتی ہیں بھابھی، تنخواہ لانا ہی سب کچھ نہیں ہوتا، گھر کو بنانا سنبھالنا بھی عورت کی ذمہ داری ہوتا ہے۔ اس کا جی چاہا کہ کہہ دے، لیکن خود پہ کنٹرول کر گئی۔ پھر اس دن سے لے کر آج تک وہ گھر کو کیا گھر کے تمام مکینوں کو سنبھالے ہوئے تھے، کبھی ماتھے پر بل آیا نہ شکن پڑی، دن رات کام میں جتے رہتے۔ گھر کے کاموں، گھر کے مکینوں نے اسے گھن چکر بنا دیا تھا، لیکن وہ تھی کہ خوش اخلاقی اور تابعداری سے ہر کام سر جھکائی کیے جاتی۔ لیکن اب کچھ دنوں سے آذر اس کی مصروفیت سے چڑنے لگا تھا۔ وہ جب بھی گھر آتا یہ کام میں مصروف ہوتی، کبھی کھانا بن رہا ہوتا، کبھی گھر صاف ہو رہا ہوتا، کبھی کپڑوں کی دھلائی، کبھی بچوں کی نہلائی۔ آذر کو وہ قائد اعظم کا قول کام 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 پہ پوری طرح فٹ بیٹھی دیکھتی۔ آذر گھر آتا تو اسے کام کرتے دیکھتا، گھر سے جاتا تو اسے کام کرتے دیکھتا، جب ہی تو وہ اب اس کے کاموں کے ساتھ ساتھ اس سے بھی چڑنے لگا تھا۔ وہ روز سوچتی کہ اسے سمجھائے گی، گھر کے ذمہ داریوں کا اسے بتائے گی، لیکن وقت ہی نہ مل پاتا۔ کبھی وہ گھر آتا تو اسے کاموں میں الجھے پاتا، اس کا انتظار کرتے کرتے سو جاتا، کبھی اپنے کاموں سے اس قدر تھکی ہوتی کہ آذر کے آنے سے پہلے ہی سو جاتی۔ دوسرے دن احساس تو ہوتا، لیکن مجبور ہوتی کہ کاموں کا انبار اتنا ہوتا کہ ایسے میں آذر سے تفصیل سے بات کرنے کا موقع ہی نہ مل پاتا۔ آج بھی وہ اس سے ناراض ہو کر چلا گیا تھا۔ اس کا اندر تک غمگین تھا، لیکن کیا کرتی، گھر کے پھیلاوے سمیٹتے سمیٹتے دوپہر کے کھانے کا وقت ہو گیا۔ پھر بچے آ گئے، ان کو کھلانا پلانا، ہوم ورک کروا کے سلانا، سب اس کے ذمہ تھا۔ بی اماں کو دوپہر کے کھانے میں میٹھا لازمی چاہیے ہوتا تھا، آج دن کو وہ نہ بنا سکی تو وہ بھی ناراض ہو گئی۔ جب ہی بچوں کو سلا کر وہ ان کے لیے کھیر بنانے میں جت گئی۔ چاول کی کھیر بنتے بنتے وقت لگ گیا، عصر ہوئی تو گھر کے افراد لوٹنا شروع ہو گئے۔ سونیا یونیورسٹی سے آتی کھانے پہ لپکی، ریحان ابھی تک ناراض تھا، شاید انٹرویو ٹھیک سے نہ دے پایا تھا، عذر کہ صبح گھر سے بھوکا نکلا تھا نا، پھر کیسے کچھ ہو پاتا۔ سعدیہ بیچاری شرمندہ ہو کر رہ گئی کہ اس کی وجہ سے وہ اپنے انٹرویو میں ناکام ہو گیا۔ کھانے کے بعد چائے کا دور چلا، جس میں گھر کے تمام لوگوں کو لوازمات سے بھری پلیٹیں چاہیے ہوتی تھیں۔ سموسے نمک پارے بنا بنا کر وہ تھک سی گئی، کچن میں صبح سے کھڑی تھی، ٹانگیں جواب دینے لگیں۔ تمام افراد کو چائے بمع لوازمات پہنچا کر وہ اپنے کمرے میں سستانے کے لیے آ گئی۔ ابھی لیٹی تھی کہ رانیہ بھابھی وارد ہوئیں۔ یار سعدیہ، یہ قمیض تو فٹ کر دو، کافی کھلی لگ رہی ہے۔
وہ کوئی نئے کپڑے سلوا کر لائی تھی، اپنے ساتھ لگا لگا کر دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل تو نہ چاہا، لیکن بادلیں ناخواستہ اٹھ کر قمیض پکڑ لی۔ تھوڑی دیر بعد وہ قمیض سیٹ کر کے رانیہ کو قمیض کمرے میں دینے گئی تو اسے بیڈ پر الٹا لیٹ کر فون پہ مگن پایا۔ واہ، اتنا آرام! ہاں یہاں رکھ دو۔ ذرا سی گردن موڑ کر رانیہ نے کہا تو سر ہلا کر قمیض رکھ کر باہر نکلنے لگی۔ تبھی رانیہ کی بات نے اس کے قدم پکڑ لیے۔ ہاں بھائی، کام والی تھی، کل وقتی ملازمہ ہے یار۔ رانیہ فون پہ کسی کو بتا رہی تھی۔ اس کا سر چکرا کر رہ گیا۔ اسے لگا اس کے سر پہ آسمان آن گرا ہو۔ چکراتے سر کے ساتھ وہ رانیہ کے کمرے سے باہر نکلی، جب سامنے سے اسے اویس بھائی آتے دکھائی دیے۔ سعدیہ، ایک گلاس پانی تو پلا دو۔ چکراتے سر کے ساتھ پتہ نہیں کیسے اس نے فریج سے پانی نکالا، گلاس میں انڈیلا اور اویس کو ان کے کمرے میں دینے آ گئی۔ دروازہ کھلا ہوا تھا، وہ بنا دستک کے اندر آ گئی۔ اگلے ہی پل شرمندہ بھی ہو گئی۔ رانیہ کا سر اویس کے سینے پہ تھا اور اویس اس کے بالوں پہ بوسہ دے رہا تھا۔ میں نے سارا دن تمہیں بہت مس کیا میری جان۔ جھوٹ نہ بولیں جناب، مجھے سب خبر ہے۔ یقین نہ آئے تو میرے دل سے پوچھ لو۔ وہ ایک ادا سے رانیہ پھر جھکا، بے ساختہ سعدیہ کھنکاری۔ اویس بھائی، پانی؟ او ہاں۔ دونوں فوراً سیدھے ہوئے، فوراً پانی سائڈ ٹیبل پر رکھ کر باہر بھاگی۔ یہ اور بات کے پیچھے اویس اور رانیہ کی ہنسی اسے صاف سنائی دی تھی۔ لاؤنج سے گزرتے ہوئے اسے بی اماں ٹی وی کے سامنے بڑی محویت سے شو دیکھتی نظر آئیں۔ اے سعدیہ، فریج سے کوئی جوس لا دو یا پھر فریش مینگو جوس بنا دو۔ دل کو عجیب وحشت سی ہو رہی ہے۔ ڈانس شو سے ذرا کی ذرا نظریں گھما کے انہوں نے اس سے کہا، خود دوبارہ سے ٹی وی میں گم ہو گئیں۔ اسے اپنی ٹانگیں بے جان ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ پاس سے گزرتی سونیا، جس نے کان سے فون لگا رکھا تھا، اسے پکارا تو وہ بولے بغیر آنکھوں سے کیا ہے کا اشارہ کر کے پوچھنے لگی، بی اماں کے لیے فریش مینگو جوس بنا کے دو گی؟ اس نے بے چارگی سے پوچھا۔ سونیا نے فوراً نفی میں سر ہلایا، نہیں بھائی، میں ذرا بزی ہوں، کہہ کر چھپاک سے غائب ہو گئی۔ بادل ناخواستہ اسے جوس بنانا پڑ گیا۔ ابھی جوس گلاس ہی میں انڈیلا تھا جب بیٹ بال اٹھائے ریحان اندر آیا۔ ایک گلاس جوس میرے لیے بھی بھابھی، سخت پیاس لگی ہے۔ اس نے فرما بردار کام والیوں کی طرح سر ہلا کر بی اماں والا گلاس اسے تھما دیا اور ان کے لیے دوسرا بنانے لگی۔ بی اماں کو جوس پلا کر وہ اپنے کمرے میں آئی تو بی اماں اور رانیہ اسے باہر سے آوازیں دینے لگیں۔ وہ تھک کر اپنے بستر کو دیکھنے لگی۔ دکھتی کن پٹی کو ایک انگلی سے مسلتی اس نے بے جان ہوتی ٹانگوں کو بمشکل گھسیٹا اور اپنے نرم ملائم بستر پر ایک نظر ڈال کر کمرے سے باہر نکل آئی۔ رانیہ اور بی اماں اس کے لیے ایک اور کام لیے بیٹھی تھی۔ سعدیہ، اویس کے کچھ دوست آ رہے ہیں، کیا خیال ہے؟ کھانے میں کیا کیا بناؤ گی؟ رانیہ یوں پوچھ رہی تھی جیسے دوست اس کے شوہر کے نہیں، سعدیہ کے شوہر کے آ رہے ہوں۔ اب مینیو بنا دے، میں بنا دوں گی، کمزور سے لہجے میں کہتے ہوئے وہ آہستہ سے صوفے پہ بیٹھ گئی۔ بیٹھنے کا ٹائم نہیں ہے یار، تم ابھی سے سٹارٹ کرو، کہیں دیر نہ ہو جائے۔ رانیہ کے کہنے پر سر ہلا کر اسی وقت اٹھ گئی۔ مینیو بہت لمبا تھا، وہ جلدی جلدی ڈشز تیار کرنے لگے۔ حالانکہ اس وقت جو اس کی حالت ہو رہی تھی، قطعی جی نہیں چاہ رہا تھا کہ ایک کام بھی کرے۔ رانیہ بار بار اندر جھانکتی، ڈھکن اٹھا اٹھا کر کھانے دیکھتی، اچھی طرح تسلی کر کے باہر نکل جاتی۔ اسے اس وقت اپنا واقعی رانیہ کے کل وقتی ملازمہ کا حصہ لگ رہا تھا۔ اسے خود پر ترس آنے لگا کہ جس کے پاس اپنے یا اپنے کام کے لیے ایک پل بھی نہیں تھا، اور رانیہ کیسے گھر کی مالکن بنی مہارانیوں کی طرح اڑتی پھر رہی تھی۔ چھوٹی امی، ہمیں نوڈلز تو بنا دیں۔ بریانی کو دم پہ رکھ رہی تھی جب رانیہ کی بیٹی نے آ کر اس سے فرمائش کر دی۔ بیٹا، میں اس وقت بہت بزی ہوں، ابھی نہیں بنا سکتی۔ اس نے نرمی سے اسے منع کرنا چاہا تو تیز تیز نفی میں گردن ہلانے لگی۔ نہیں، مجھے بھی چاہیے، ہمیں بھوک لگی ہے۔ دیکھو بیٹا، میں کتنا کام کر رہی ہوں، ابھی تھوڑی دیر میں فارغ ہو کے بنا دیتی ہوں۔ ہمیں بھوک تو ابھی لگی ہے، تھوڑی دیر بعد بنانے کا کیا فائدہ ہوگا؟ تبھی رانیہ اندر چلی آئی، گویا پھر سے کچن کا وزٹ کرنے آئی تھی۔ دیکھیں ماما، یہ ہمیں نوڈلز نہیں بنانے کے دے رہی۔ بیٹی نے فوراً شکایت لگائی، میں نے ایسا تو نہیں کہا۔ ڈونٹ وری، تم اپنے کمرے میں جاؤ، یہ بھی بنا دیتی ہیں۔ اپنی 5 سالہ بیٹی کو تھپکی دے کر رانیہ نے اپنے کمرے میں بھیج دیا۔ بریانی تو دم پہ ہے نا، تم ابھی نوڈلز بنا دو، بچے ہیں، بھوک لگ رہی ہوگی۔ رانیہ نے یوں کہا جیسے وہ بچے سعدیہ ہی کے ہوں۔ وہ گہری سانس لے کر نوڈلز کی تیاری کرنے لگی۔ رانیہ وہیں کرسی پر ٹک کر اپنے ٹچ اسکرین فون سے کھیلنے لگی۔ تیاری کہاں تک پہنچی؟ اویس اندر آیا تھا، آخری مراحل میں ہے بس۔ تم یہ فون چھوڑو، ان آخری مراحل کو جلدی سے نپٹاؤ، وہ لوگ آنے ہی والے ہوں گے۔ سعدیہ فری نہیں لگ رہی، اب صرف بس سلاد رہتا ہے، سعدیہ فوراً بنا لے گی، یہ ایسے کام فوراً کرنے کی عادی ہے۔
तुम भी तो कर सकती हो। मैं बहुत थकी हुई हूँ यार, मुझसे कुछ भी नहीं होगा। तुम जानते तो हो ऑफिस के काम बंदे को कितना थका देते हैं। हाँ ये तो है, फिर यहाँ क्यों गर्मी में बैठी हो? जाओ कमरे में एसी में कुछ आराम कर लो। उवैस ने बहुत फिक्रमंदी से कहा था। हाँ ठीक कह रहे हैं, मैं भी यही सोच रही थी। यहाँ तो बहुत ही गर्मी हो रही है। वो कहने के साथ ही उठ खड़ी हुई। भाभी ये बच्चों के लिए ले जाएं। तुम खुद ही दे आओ यार, मुझे तो यहाँ बैठ के पसीना आ गया। रानिया बाहर निकल गई, वो अपना समूह लेकर रह गई। मेहमान आए, खाने का दौर चला। आखिर में किसी को चाय किसी को कॉफ़ी चाहिए थी। वो सबको सर्व करती करती थकन से अधमुई हो गई थी। खाने के ढेरों खाली बर्तन थे जिन्हें वो इस वक्त धोना तो चाहती थी, मगर एक तो थकन, ऊपर से किचन की गर्मी से इसकी जान जा रही थी। वो खाली बर्तन वहीं छोड़कर अपने कमरे की तरफ चली आई। उवैस अपने दोस्तों को अलविदा करके वापस आ रहा था। उवैस आ भी जाओ, कसम से मैं तो आज बहुत ही थक गई हूँ। अपने कमरे के दरवाजे में खड़ी रानिया बहुत बोझल और थके हुए अंदाज से कह रही थी। बस आया सरकार। उवैस मुस्कुराकर कहते हुए आगे बढ़ा और रानिया को कंधे से लगाकर अंदर ले गया। इसने गर्दन मोड़कर ये सीन देखा था, फिर अंदर चली आई। आज़र सोने की तैयारियां कर रहा था। इसे देखकर मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। इसका दिल किसी ने मुट्ठी में ले लिया। वो आहिस्ता से पास लेट गई। कुछ देर आज़र की पुश्त देखी, फिर इसके कंधे पे हाथ रख दिया। मुझे नींद आ रही है, प्लीज़ डिस्टर्ब ना करो। वो गहरी सांस लेकर करवट बदल कर सामने देखने लगी। आंखें पानी से भर गई थी। अब इनका वहीं रुके रहना मुहाल था। मैं बहुत थक गई हूँ आज़र, इसने करवट बदले बदले ही कहा था। आज़र कुछ न बोला। इसकी सिसकी निकल गई। अगले ही पल आज़र ने करवट बदली। वो जो थोड़ी देर पहले सिसकियों पर इक्तफा कर रही थी, हिचकियों से रो पड़ी। मैं बहुत थक गई हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। आज़र इसके सर को हौले हौले थपथपा रहा था। भाभी बाहर आए भाई, मुझे कॉलेज के लिए जाना है। वो लेटी हुई थी जब बाहर से सोनिया ने दरवाज़ा खटखटाने के साथ ही से आवाज़ भी दी थी। है ये सादिया कहाँ रह गई? मुझे चाय कब देगी? सादिया, ए सादिया। बी अम्मा भी तवातुर से इसे आवाज़ें दे रही थी। सादिया प्लीज़ मेरा नाश्ता ले आओ, मैं लेट हो रही हूँ। रानिया यकीनन ऑफिस के लिए तैयार खड़ी थी जब ही उजलत में लग रही थी। मेरा नाश्ता तैयार है भाभी, प्लीज़ फ़ौरन ले आएँ, कहीं आज फिर मैं लेट ना हो जाऊँ। रेहान तो सबसे ज़्यादा उजलत में लग रहा था। रानिया बच्चों को जगा दिया। सादिया से कहो वही आज भी इन्हें ड्रॉप कराएगी, हम ऑफिस से लेट ना हो जाएं। उवैस भी यकीनन डाइनिंग टेबल पे आन बैठा था। यार सादिया ले भी आओ नाश्ता। रानिया बेहद मुलायमत से इसे पुकार रही थी। भाभी मैं लेट हो गया ना तो सारा कसूर आपका होगा। खफगी से भरा लहजा रेहान का था। वो उंगलियों से डाइनिंग टेबल बजाता अपनी उजलत का पता दे रहा था। भाभी मैं कॉलेज से लेट हो रही हूँ। सोनिया अपना गला फाड़ दी थी। कम वक्त, ले भी आ मेरी चाय, क्या मारने के इरादे हैं? बी अम्मा ने गुस्से से कहा ही था जब सादिया के कमरे का दरवाज़ा खुल गया। तैयार सादिया आज़र के साथ बाहर आई तो सबने ठिठक कर इन्हें देखा। भाभी मेरा नाश्ता। रेहान नाराज़ हुआ। यार सादिया हम लेट हो रहे हैं। रानिया को अपनी फ़िक्र थी। आई एम सॉरी टू ऑल, आज से मैंने आज़र का ऑफ़िस ज्वाइन कर लिया, शाम की चाय पे मुलाकात होगी। वो एक अदा से कहती नहायत पूरे इत्माद अंदाज से आज़र का हाथ पकड़कर इसके कदम से कदम मिलाकर चलती हुई बाहर निकल गई। पीछे सबके मुंह खुले के खुले रह गए। ये इस घन चक्कर को क्या हो गया था? ये कैसे चल पड़ा था? मेरा नाश्ता, मेरा कॉलेज, मेरे बच्चे। बहुत देर बाद घर में आवाज़ें गूंजी थीं। घन चक्कर का चक्कर उल्टा चलने लगा था और सबको ही चक्कर आ गए थे। ये प्यारी सी कहानी अपने इख्तिताम को पहुंची। अल्लाह हाफिज़।